दो ही बहनें थी। मेरे वालिद एक सरकारी ऑफिसर थे। मेरे चचा भी हमारे साथ रहते थे। उनकी बेटी माहीन से मेरी गहरी दोस्ती थी। हम निस्बतन तरक्की याफ्ता गांव में रहा करते थे, जहाँ हॉस्पिटल और लड़के लड़कियां, उनका कॉलेज भी मौजूद था। अलबत्ता स्कूल और कॉलेज के अलावा हमें कहीं जाने की इजाज़त न थी। हमारा बड़ा सा हवेली नुमा घर था, जो कि मेरे दादा मरहूम ने तामीर करवाया था। इलाके में हमारा घराना बड़ा ही इज्जतदार था। चचा और अब्बू दोनों भाई आला ऑफिसर थे और अपनी मुलाजमत की वजह से घर से दूर ही रहते थे। चचा के दो बच्चे थे। माहीन मेरी ही हम उम्र थी और मेरे साथ ही कॉलेज जाती थी, जबकि फैजान उससे 1 साल बड़ा था। हम में और चचा के बच्चों में सगे बहन भाइयों जैसी मोहब्बत थी, गोया हम एक ही वालदैन की औलाद हों। अम्मी और चच्ची में भी अच्छी बनती थी। मेरी बड़ी बहन की शादी लाहौर हो चुकी थी। फैजान भी लाहौर के एक कॉलेज में जेर तालीम था। मैं और माहीन इकट्ठे कॉलेज जाती और इन दिनों हम फर्स्ट ईयर की तालबा थी। हम दोनों ही अपनी छोटी सी दुनिया में मगन थी। साल अव्वल के इम्तिहान खत्म हुए और कॉलेज से छुट्टियां हो गई। छुट्टियों के दिनों में हम बाजी के पास लाहौर जाया करते थे, लेकिन इस बार छुट्टियां हुई तो वो खुद हमारे पास आ गई और हमारा उनके पास जाकर घूम फिर के छुट्टियां गुजारने का ख्वाब धरा का धरा ही रह गया। बाजी के आ जाने से हम खुश तो थी, मगर घर में बोरियत भी होती थी। सारा दिन घर में पड़ी रहती। इन्हीं दिनों एक रोज मैं और माहीन बैठी बातें कर रही थी। बताती चलूं कि हम अपनी हर बात एक दूसरे से शेयर करती थी, क्योंकि हमारी कोई भी बात एक दूसरे से ढकी छुपी नहीं रहती थी। उस दिन बैठे बिठाए न जाने माहिन को क्या सूझी, कहने लगी कि क्या ही अच्छा हो इंसान किसी से बातें करे, अपना दिल बहलाए, कितना मजा आए ना। मैं कहने लगी कि क्या मतलब। वो मेरे पास मुस्कुराती हुई उठी और उसने एक नंबर मिलाया जो किसी लड़के का था। सामने से किसी ने फोन उठाया। 2-4 बातें करने के बाद उसने फोन रख दिया। मैं हैरानगी से उसे देख रही थी कि ये क्या कर रही है। फिर मैं समझी मजाक कर रही है। भला इसमें इतनी हिम्मत कहाँ से आई, किसी लड़के से खुद यूं बात कर ले। इतने में चच्ची माहीन को आवाज देने लगी और वो उनके पास चली गई। उसके बाद तो जैसे एक मशगला उसके हाथ लग गया था। 3-4 बार मैंने उसे फोन पर बात करते देखा, लेकिन मैं यही समझ रही थी कि वो अपनी किसी क्लास फेलो से ये चच्चा से बात कर रही है। तभी मैंने कोई खास तवज्जो ना दी। जल्द ही मुझे एहसास हुआ कि वो किसी लड़के से बात करती है, क्योंकि अब वो कई बार मैंने उसको रात को चुपके फोन पर बात करते सुना था। मैं और माहीन एक ही कमरे में सोती थी। एक रात जब वो मुझे सोता हुआ समझकर दबे कदमों बाहर गई, तो मैं भी चंद लम्हों बाद उसके पीछे चल दी। मैंने सोचा कि आज तो मैं जानकर ही रहूंगी कि आखिर वो किससे बात करती है। उस रात मैंने उसे रंगे हाथों पकड़ लिया और फिर कसम दी कि बताओ आखिर क्या माजरा है, तुम किससे बात करती हो। शायद वो बताना तो ना चाहती थी, मगर मैं सर खा गई तो अब बताना ही पड़ा। इस वादे पर गोया हुई कि मैं किसी को कुछ भी न बताऊंगी। जाहिर है मैं क्यों बताती, क्या उसके साथ घर से मैंने मार खानी थी। वो कहने लगी कि मैं किसी रॉन्ग नंबर से बात करती हूँ। मैंने खुद ही उस रोज जब तुमसे कह रही थी कि बंदा किसी से बात करे, एक रॉन्ग नंबर मिलाया था। ये देखो तो क्या होता है। इत्तेफाक से वो किसी लड़के का ही नंबर था। वो कहने लगी कि बहुत अच्छा लड़का है और अच्छी अच्छी बातें करता है। सच पूछो तो मेरा तो दिल बहल गया है। मैं तो बोर ही हो गई थी घर में रहते रहते। सोचा कॉलेज जाने तक दिल बहला रहेगा। तुम्हारी भी किसी दिन उससे बात करवाऊंगी। उसका नाम बिलाल है। मैं इस वक्त अपनी कज़न की बातें सुनकर बहुत हैरान हुई। एक रोज जब वो उससे फ़ोन पर बात कर रही थी, तो मैं भी उसके साथ कान लगाकर बैठ गई और उसकी बातें सुनने लगी। उस लड़के का लबो लहजा वाकई बहुत अच्छा था और पढ़ा लिखा मालूम होता था और आवाज़ भी काफ़ी अच्छी थी। उससे अगले रोज़ माहिन ने मुझसे कहा कि तुम भी उससे बात करो और जब उसका फ़ोन आएगा तो तुम उसके साथ बात ज़रूर करना। अगले रोज़ जब उसका फ़ोन आया तो मैंने ही उठाया। वो मुझे माहीन ही समझ रहा था और मैंने भी ना बताया कि मैं माहीन नहीं हूँ। मैंने माहीन बनकर ही कुछ देर उससे बात की। माहीन भी मेरे पास खड़ी मेरी इस हरकत पर हंस रही थी। मुझे भी जैसे अब इस मशगले में लुत्फ सा महसूस होने लगा। उसके बाद हम दोनों पाबंदी से बिलाल के साथ बातें करने लगी। शुरू में तो वह मुझे और माहीन को एक ही लड़की समझता, क्योंकि हमारी आवाज़ें काफ़ी मिलती थी। हालांकि वो मेरी सगी बहन ना थी, मगर बाजी से ज़्यादा आते और आवाज़ माहीन से मिलती थी। ये सिलसिला काफ़ी दिनों तक चलता रहा। साथ ही अब हम परेशान भी रहने लगी। घर में चूंकि बाजी आई हुई थी, वो किसी भी वक्त फ़ोन उठा सकती थी। अम्मी और चच्ची का तो हमें ज़्यादा डर नहीं था,
ان سے ہم بہانہ چلا لیتی، لیکن باجی کے سامنے ہمارا کوئی بہانہ نہ چلنا تھا۔ اب دن میں اس کے کئی بار فون آنے لگے۔ میں سوچ سوچ کر پریشان تھی۔ اب کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ باجی سے کس طرح بچے، کیونکہ ابھی ان کا جانے کا بھی کوئی پلان نظر نہ آتا تھا۔ اگر کس کو علم ہو جاتا تو طوفان آ جاتا۔ مجھ کو اور ماہین کو جس بات کا ڈر تھا، آخر وہ ہو ہی گیا۔ ایک شام کو جب باجی ٹی وی لاؤنج میں بیٹھی کوئی ڈرامہ دیکھ رہی تھی، اچانک ہی فون کی گھنٹی بجی۔ انہوں نے ریسیور اٹھا لیا۔ بلال ہی کا فون تھا۔ اس نے بغیر جانے ہی کہ فون کس نے اٹھایا ہے، ماہین سمجھ کر ایک دو جملے بولے۔ باجی خاموش رہی۔ وہ بھی ہیلو ہیلو کرنے لگا اور باجی پھر بھی نہ بولی۔ اب بات ان کی سمجھ میں آ چکی تھی۔ باجی تو جیسے آپے سے ہی باہر ہو گئی۔ انہوں نے اس کو خوب ڈانٹ ڈپٹ کر کے فون بند کر دیا۔ اس کے بعد بھی فون کا سلسلہ نہ رکا۔ باجی اب چوکنی ہو چکی تھی۔ جب بھی گھنٹی بجتی وہ ریسیور اٹھا لیتی اور آگے سے خاموش رہتی۔ بلال کو بھی جیسے سمجھ آ جاتی کہ کوئی اور موجود ہے تو وہ کال کاٹ دیتا۔ باجی کا شک اب یقین میں بدلنے لگا۔ انہوں نے ہم سے خوب باز برس کی۔ ہم نے مکرنا چاہا تو انہوں نے خوب ڈانٹا اور والد سے شکایت کی دھمکی دی، اور پھر ہمیں سچ ہی بتانا پڑا۔ اس کے بعد انہوں نے ہمارے فون اٹھانے پر پابندی لگا دی۔ میں اور ماہین دونوں ہی پریشان تھی۔ بلال سے کسی طور پر بھی ہمارا رابطہ نہ ہو پا رہا تھا، جبکہ وہ مسلسل فون کیے جا رہا تھا۔ حالانکہ وہ ایسا انسان نہ لگتا تھا، پھر بھی کبھی کبھی ہم سوچتے کہ کہیں وہ انتقام کی خاطر کسی کو ہمارا نمبر ہی نہ دے دے۔ ہمارا تعلق چونکہ قدامت پسند گھرانے سے تھا، ایسی صورت میں ہمارا برا حال ہو جانا لازم تھا۔ اب ہم اس کو فون نہ کرنے یا کچھ سمجھانے کو کیسے منع کرتے، جبکہ باجی نے فون اپنے قبضے میں لے رکھا تھا۔ بڑی بہن کا خوف ایسا تھا کہ اگر ریسیور اٹھانے کا موقع مل بھی جاتا تب بھی بلال سے بات نہ کر پاتی اور ہیلو سن کر فون بند کر دیتی تھی۔ یوں بھی اب معاملہ آ بیل مجھے مار والی بات جیسا ہی تھا۔ ہم بلال کے ساتھ کون سا سنجیدہ تھے، یہ تو محض بوریت دور کرنے کا ایک بہانہ تھا۔ معلوم ہی نہ تھا کہ اندیکھی بلا پیچھے پڑ جائے گی۔ کچھ ہی دنوں بعد باجی کے بچوں کے سکول بھی کھل گئے اور وہ لاہور اپنے سسرال چلی گئی۔ جانے سے پہلے ڈھیر سارے نصیحتیں کر کے گئی۔ ان کے جاتے ہی اب ہم پر فون پر پابندی ختم ہو گئی۔ ہم دوبارہ اس سے باتیں کرنے لگی۔ وہ ابھی بھی یہی سمجھتا تھا کہ وہ ایک ہی لڑکی سے بات کرتا ہے۔ ایک روز آخر اس پر انکشاف ہو بھی گیا جب اس کو علم ہوا کہ ماہین اور میں ایک نہیں بلکہ الگ الگ لڑکیاں ہیں، تو وہ مجھ میں واقعی دلچسپی لینے لگا۔ تاہم میرے دل میں یا ماہین کے اس کے لیے کوئی جذبہ نہ تھا۔ جس انسان کو ہم نے دیکھا بھی نہ تھا، اب وہ ہماری آوازیں بھی پہچاننے لگا اور مجھ سے ہی بات کرتا۔ چھٹیاں ختم ہو گئی، ہمارا کالج کھل گیا اور ہم پڑھائی میں مصروف ہو گئے۔ اب بلال ہمارے لیے غیر اہمیت شخص ہو گیا، جیسے کوئی فالتو چیز ہو۔ گھر میں ہم پر کوئی پابندی نہ تھی، ہم اس کا فون اٹھا سکتی تھی، لیکن اب جیسے دل ہی بھر گیا تھا اور بوریت کے دن ختم ہو چکے تھے۔ اس لیے اگر کبھی فون اٹھاتی اور آگے سے بلال کی آواز آتی تو بات نہ کرتی اور فون بند کر دیتی۔ یوں وہ میرے لیے فون کرتا رہتا مگر میں بات نہ کرتی۔ دو تین بار جب میں نے فون اٹھایا تو اس نے بات نہ کرنے کا شکوہ کیا۔ میں نے کال کاٹ دی۔ مہینہ گزر گیا۔ ایک روز جب میں کالج گئی، ڈاکیا چوکیداروں کے پاس گیٹ پر کھڑا تھا۔ چوکیدار انکل ہم دونوں کو پہچانتے ہی ڈاکیے کو خط دینے کو کہنے لگے۔ میں حیران تھی کہ کالج کے پتے پر مجھے کون خط لکھ سکتا ہے۔ حیرت کے سمندر میں غوطہ زن تھی کہ ڈاکیے سے گیٹ پر ہی ماہین نے خط لے لیا اور اندر آ کر ایک سائڈ پر اسے کھول کر پڑھنے لگی۔ یہ بلال کا ہی خط تھا۔ جب ماہین نے مجھے بتایا تو میں سر پکڑ کر رہ گئی۔ یہ اب خط بھی لکھنے لگا ہے۔ اس نے لکھا تھا کہ میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں، اب میرا ایک دن بھی آپ سے بات کیے بغیر گزارا نہیں۔ مجھے اپنی عادت لگا کر آپ کیوں مجھ سے رخ موڑی بیٹھی ہیں؟ آپ یقین تو نہیں کریں گی کہ میں کس اذیت سے گزر رہا ہوں۔ یا تو آپ نے مجھے اپنی عادت ہی نہیں لگانی تھی، اور اگر لگائی ہے تو پلیز اب مجھ سے یوں بے اتنائی نہ برتیں۔ پلیز آج رات 12 بجے مجھ سے کچھ دیر باتیں کر لیں، شاید کہ میرے دل کو کچھ سکون آ جائے۔ میں آپ کا انتظار کروں گا۔ اس کی خط لکھنے والی حرکت پر مجھے سخت غصہ آیا۔ سوچنے لگی کہ کس قدر گھٹیا لڑکا ہے۔ اگر ہم بات نہیں کرنا چاہتے تو بجائے کنارہ کرنے کے زج کرنے لگا ہے۔ دل ہی دل میں نے اس کو کوسا اور خط پھاڑ کر ڈسٹ بن میں ڈال دیا کہ کہیں کوئی دیکھ نہ لے۔ ساتھ ہی شکریہ ادا کیا کہ خط پرنسپل تک نہیں چلا گیا، ورنہ تو بات گھر تک ہی پہنچ جاتی، ایک قیامت ہی آ جاتی، کالج سے بھی جان چھوٹتی۔ اس روز گھر آئی تو سوچنے لگی کہ آج 12 بجے ضرور اسے فون کروں گی اور اچھی خاصی باتیں سناؤں گی، تاکہ آئندہ کے بعد مجھے خط لکھنے کی ہمت نہ کرے۔ جب میں نے فون کیا
تو وہ میری मिन्नतें करने लगा। शायद वो बहुत सीरियस हो चुका था। मैंने उससे कहा कि मुझे तुम भूल जाओ, क्योंकि मुझे तुम में कोई दिलचस्पी नहीं है, और आइंदा के बाद मुझे खत लिखने की गलती भी मत करना। साथ ही फोन बंद कर दिया। उसके बाद भी उसके फोन आते रहे, मगर कोई भी ना उठाता था। एक रोज जब अब्बू भी घर आए थे, माहिन और मैं बैठी थी। अचानक ही फोन की घंटी बजी। अब्बू पास ही बैठे टीवी देख रहे थे। उन्होंने जाकर रिसीवर उठा लिया। शायद बिलाल ने मर्दाना आवाज सुनते ही फोन बंद कर दिया। अब्बू कहने लगे, न जाने कौन है। मेरे बोलते ही कॉल काट दी। फिर वो खुद ही उस नंबर पर कॉल मिलाने लगे। मेरा और माहिन का तो जैसे रंग उड़ा हुआ था, मगर बिलाल ने उनकी कॉल नहीं उठाई। शायद उसे भी अंदाजा हो चुका था कि उस रोज मेरी और माहिन की जान पर भरी थी। सोच रही थी कि अगर अब्बू को जरा सा भी शक हो गया, हमारी तो शामत आ जाएगी। उस रोज मुझे बिलाल पर बेहद गुस्सा आया। सोचने लगी कि कल कॉलेज से आकर इसे खूब मजा चखाऊंगी। ये तो अजाब भी बन गया है हमारे लिए। अगले दिन मेरा प्रैक्टिकल था। हम शाम 3 बजे घर पहुंची। इस कदर थक गए थे कि खाना खाते ही सो गए। शाम को आँख खुली, मैंने माहिन को जगाया। फिर हम दोनों किचन में जाकर पुलाव बनाने लगे। बाजी का फोन आया कि कुछ और भी साथ बना लेना, तुम्हारे बहनोई आ रहे हैं। हमने कोफ्ते और चिकन कोरमा भी बना लिया। रात 8 बजे दुल्हाबाई पहुंचे और 9 बजे तक खाना खा लिया गया। वो अब्बू के पास जाकर उनके कमरे में बैठ गए। सर्दी बढ़ रही थी। माहिन और मैं जल्दी जल्दी से बर्तन समेटने लगी। किचन का काम 11 बजे तमाम हुआ। उसके बाद हम कमरे में आकर बिस्तर में लेट गए। कुछ देर बातें करते रहे। घर आने तक मेरा इरादा था कि बिलाल को फोन करके खूब खबर लूं, मगर एक तो बहनोई भी घर में आए हुए थे, और दूसरा थकन से कब मैं नींद की आगोश में जा पहुंची, मुझे पता ही ना चला। मसरूफियत में सारी बात जहन से निकल गई। सुबह कॉलेज जाना था। मैंने कॉलेज जाने से पहले ही उसका नंबर मिला दिया। उसने फ़ोन उठाया, मगर गाड़ियों का काफ़ी शोर था। वो ड्राइविंग कर रहा था। उसने बताया कि वो यूनिवर्सिटी जा रहा है, पहुंचकर मुझसे बात करेगा। मैंने कब उसकी सुनने के लिए फ़ोन किया था। मैंने तो उसे खूब बातें सुनाई। वो कहने लगा कि मैं अपने दिल के हाथों मजबूर हूँ। तो प्लीज़ ऐसा ना करो, चाहे मेरी जान चली जाए, मगर मैं तुम्हें नहीं भूल सकता। अब जब मैंने अपने दिल की भड़ास निकाल ली, तो फ़ोन बंद कर दिया। कॉलेज जाकर मैंने माहिन को सारी बात बताई। वो भी कहने लगी कि बहुत अच्छा किया, किसी तरह जान छुड़वाओ अब इससे। उसके बाद उसने फ़ोन न किया। जब हम कॉलेज से घर वापस आए, तो अम्मी अब्बू कहीं जाने की तैयारी कर रहे थे। मैंने अम्मी से पूछा कि अब्बू कहाँ जा रहे हैं। वो बोली, तुम्हारे अब्बू, एक दोस्त के बेटे की हादसा ही मौत हो गई है, हम उधर ही जा रहे हैं। मुझे अफसोस हुआ। फिर मैंने पूछा कि कैसे हादसा हुआ। वो कहने लगी, पता नहीं बेटी, कह रहे थे कि लड़का जीप पर यूनिवर्सिटी जा रहा था, एक्सीडेंट हो गया, वो जीप पुल से लड़कती दरिया में गिर गई। इतनी देर में अब्बू को किसी का फोन आ गया, और वो उसे दोस्त की बेटे की फौतगी की इत्तला देने लगे। अब्बू उससे कह रहे थे, हाँ यार, बहुत दुख हो रहा है, बस क्या कर सकते हैं। हाँ, अनवर साहब के बड़े बेटे बिलाल की मौत हो गई है। बिलाल का नाम सुनकर मेरा सर चकराने लगा, और दुआ करने लगी, खुदा करे कि ये वही बिलाल ना हो। जब अम्मी अब्बू फौतगी से वापस आए, तो वहाँ की बातें करने लगे। उनकी बातों से मुझे अंदाजा हुआ कि ये वही बिलाल है, क्योंकि जैसे और जितने अपनी फैमिली अफराद बिलाल ने मुझे बताए थे, और जिस जगह वो रहता था, जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, मैं सब जानती थी। वही सब बातें जब मैंने अब्बू के मुंह से सुनी, तो मेरे तो जैसे होश ही उड़ गए। मुझे तो फिर भी जैसे यकीन ही ना आता था कि ये वही था। माहीन कहती थी कि वो बेचारा कैसे जान से चला गया। मैं उसकी बात का कोई भी जवाब न दे पाती थी। और फिर उसके बाद उस रॉन्ग नंबर से दोबारा कभी कोई कॉल ना आई। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि ये कैसा इत्तेफाक था कि वो मेरे अब्बू के दोस्त का बेटा था। उसके बावजूद कई बार मैंने यकीन दहाने के लिए खुद भी उसके नंबर्स पर कॉल की, मगर नंबर बंद मिलता। वो बेचारा जिंदा होता तो उठाता। अब मैं अफसोस से हाथ मलने लगी। आज तक हम जिसको मशगला समझते थे, वो किसी की जान भी ले सकता था। ये तो मैंने सोचा ही ना था। सोचती थी कि लड़कियां तो बेवकूफ़ और जज्बाती और अहमक कहलाती हैं, मगर क्या कोई लड़का भी इतना जज्बाती हो सकता है कि एक फ़ोन की वजह से अपनी जान से चला जाए? या ये तो कोई इत्तेफाकी हादसा होगा? मुझे कुछ समझ ना आता था कि अगर ऐसा ही था, तो हमारे एक छोटे से मजाक ने उसकी ज़िंदगी छीन ली थी। ये भी पता ना चल सका कि वो मेरी वजह से परेशान था, गलती से जीप फिसल कर दरिया में जा गिरी थी। अब मेरा ज़मीर हर वक्त ही मुझे मुलामत करता था।
पढ़ाई में भी दिल नहीं लगता था। सोचती थी कि अगर हम मजाक ना करते तो आज शायद ये हादसा ना होता और हम ही इसकी वजह बन गए। मेरे लिए तो ये वक्ती मजाक था, लेकिन शायद वो इस बात को ना समझा। वो संजीदा था। खैर, मैंने बीए का इम्तिहान पास कर लिया तो वालिद साहब ने अपने जानने वालों में मेरा रिश्ता कर दिया। घर में मेरी शादी की तैयारियां होने लगी। ये बातचीत एक हफ्ता तय हुई और 2 माह बाद मेरी शादी हो गई। मेरे शोहर बहुत अच्छे थे और वो मेरा बहुत ख्याल रखते थे। उनकी मोहब्बत पाकर जैसे मैं सब भूल गई। शादी के 2 हफ्ते बाद एक रोज असद की चचाजाद बहन मुझसे मिलने आई। बातों बातों में पता चला कि उसका भाई फोत हो चुका है। जब मैंने वजह पूछी तो वो बताने लगी कि मेरे भाई को एक डाइन ने निगल लिया। उस लड़की को कॉलेज आते जाते दूर से ही भाई ने देख लिया था। नजदीक जाकर कभी बात न की। अलबत्ता वो उसके साथ फोन पर बातें करती थी। पहले खुद नंबर मिलाया। जब फोन पर दोस्ती हो गई तो उस बेवफा ने फोन करना और सुनना ही बंद कर दिया। मेरा भाई तो अब बहुत सीरियस हो चुका था। वो बेचारा उसे फोन करता, मगर उस संग दिल ने ऐसी बेरुखी इख्तियार कर ली जिससे बिलाल भाई बहुत रंजीदा थे। वो अपनी हर बात मुझसे शेयर करते थे। मौत से पिछली रात भी उन्होंने मुझसे उस बेवफा लड़की की बेवफाई के बारे में बातें की। वो बहुत परेशान थे और उससे अगली सुबह ही भाई का एक्सीडेंट हो गया। मुझे तो यही लगता है कि इसी परेशानी में उनके साथ ये वाकया हुआ है। मैंने उसकी बातें सुनी तो मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। मेरे हाथ पांव जैसे ठंडे पड़ चुके थे। गोया वो रॉन्ग नंबर वाला लड़का, यानी बिलाल, जो जीप समय दरिया में गिरा था, वो मेरे शोहर का चचा जात था। यानी मेरे अब्बू ने मेरा रिश्ता अपने जिन जानने वालों में किया था, वो बिलाल के वालिद के तवस्सुत से ही हुआ था। उसकी बहन की बातों से मुझे ये कन्फर्म हो गया था कि वाकई मैं ही उसकी जान की दुश्मन थी और उसकी मौत का सबब भी, और उसके घर वालों की मुजरिम हूँ। मगर मुझे ये नहीं मालूम था कि अब आगे मेरे साथ क्या होने वाला है। मैं जब मैके आई और माहीन को मैंने ये सारी बातें बताई तो वो भी बुखला गई। मैंने कहा कि तुम्हें याद है, हमने इससे जब फोन पर बात की थी तो उसने कहा था कि अपनी एक झलक ही दिखला दो। और मैंने कहा कि यह एक ही तो गर्ल्स कॉलेज है। आज मैं सुख बैग लेकर कॉलेज जाऊंगी और कलाई में सफेद चूड़ियां पहनूंगी। यूनिफॉर्म के ऊपर घर से गरे कलर का स्कार्फ लूंगी, तो तुम दूर से ही मेरी झलक देख लेना। तभी वो मुझे देखने कॉलेज आया था। अगले दिन उसने फोन पर बताया था कि उसने मुझे देखा था। वाहीन ने यह सुना तो वो भी रो दी। कहने लगी, सबसे बड़ी गलती तो मेरी थी। पहली बार तो मैंने ही दिल बहलाने को खुद उसका नंबर मिलाया था और फिर ही ये सारा सिलसिला शुरू हुआ। फिर वो कहने लगी कि किसी तरह उसकी बहन से बिलाल की तस्वीर मंगवाना। मैं देखना चाहती हूँ उस बदनसीब को जो हमारी दिल लगी की वजह से जान से चला गया। मैंने एक दिन बहाने से उसकी बहन से कहा कि अपने भाई की कोई तस्वीर तो लाना, मैं उसे देखना चाहती हूँ। नायला का, यानी असद के चचा का घर हमारे घर से करीब ही था और वो उसी वक्त अपने भाई की मुझे दिखाने के लिए तस्वीर ले आई। वो बहुत ही खूबसूरत लड़का था और बहुत शानदार शख्सियत का मालिक था और इन दिनों इंजीनियरिंग का स्टूडेंट था। वो चूंकि कई तस्वीर लाई थी, मैंने एक छुपा कर रख दी ताकि जब मैं अहीन मिलने आए तो मैं उसे दिखा सकूं। आह, ये कितना बड़ा अलमिया था। उसकी ज़िंदगी में हमने उसको बेवकूफ़ बनाया और उसकी मौत के बाद उसे देखने की ख्वाहिश की। उसकी वालदा भी मेरी सास की बहन थी। वो जब आती तो अपने बेटे का जिक्र करती और उसे याद करके ठंडी आहें भरती। वो कहती थी, जिसने मेरे बेटे को मरने पर मजबूर किया है, खुदा करे वो बेवफा भी मर जाए। तब मेरा दिल कांप जाता। मुझे बिल्कुल खबर न थी कि मैं बदनसीब इस घर में ही दुल्हन बनकर आऊंगी। एक रोज बातों बातों में मेरी सास ने मुझसे जिक्र किया कि मेरी छोटी बहन का बेटा अवैस, जो बिलाल से 1.5 बरस छोटा है, वो लोग आज उसके लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। कई लड़कियां देखी हैं, मगर अभी तक कोई पसंद नहीं आई। एक हफ्ते बाद माहीन मुझसे मिलने मेरे पास आई। तभी मेरी सास की बहन, यानी बिलाल की वालदा भी हमारे घर आ गई। उन्होंने माहीन को देखा तो मुझसे पूछने लगी कि ये लड़की कौन है। मैंने बताया कि मेरी चचा साद है। वो मेरे कमरे में मेरे और माहीन के पास आ गई और माहीन को काफी गौर से देख रही थी। मैं समझ गई थी कि वो ऐसे क्यों देख रही है, मगर माहीन कुछ घबरा गई। जब वो कमरे से चली गई तो वो मुझसे कहने लगी, यार, मुझे तो लगता है जैसे इनको खबर हो गई है कि मैंने ही इनके बेटे को मारा है। जाहिर है, पहले पहले तो रॉन्ग नंबर मैंने ही मिलाया था और फिर तुमसे बात करवाई थी। देखा जाए तो असल मुजरिम तो मैं ही हूँ। शायद वो अभी मुझे गौर से देख रही थी। वो ना समझी कि बिलाल की माँ शायद उसको अपने बेटे के लिए पसंद कर गई है। एक रोज मेरी सास कहने लगी,
تیار ہو جاؤ، ہم اویس کے لیے لڑکی دیکھنے جا رہے ہیں۔ میں پشیمان تھی مگر ان کے سامنے بولنے کی ہمت نہ تھی، کیونکہ میرے سسر نے پہلے ہی میرے والد صاحب اور چچا جان سے بات کر لی تھی۔ جب ہم سب لوگ ہمارے گھر یعنی میرے میکے پہنچے تو مہین میری امی کے پاس بیٹھی تھی۔ وہ مجھے دیکھ کر کھل اٹھی، لیکن میرے ساتھ جب بلال کی والدہ کو دیکھا تو اس کا رنگ اڑ گیا۔ ایک لمحے بعد وہ اندر چلی گئی۔ بلال کی ماں کہنے لگی کہ بہت ہی اچھی بچی ہے، ماشاءاللہ ہمیں تو پہلے سے ہی پسند ہے، مجھے تو ایسی ہی بہو چاہیے تھی۔ انہوں نے رشتے کی بات ڈال دی، مردوں میں بات پہلے ہی طے ہو گئی تھی، چچی بھلا کیوں انکار کرتی؟ شاید کہ مہین کی قسمت میں بھی اسی گھر میں جانا لکھا تھا جہاں بلال کی روح پھرا کرتی تھی، اور اس کو محسوس ہوتا تھا جیسے کہتی ہو تم نے ہی مجھے رانگ نمبر پر قربان کیوں کیا اور مجھے بے وقوف کیوں بنایا، بے وقوف بنا کر میری جان لے لی۔ ماہین کی شادی ہو گئی اور وہ بلال کے بھائی کی دلہن بن گئی۔ ماہین کو اب اپنے گھر میں محض اس وجہ سے قرار نہ تھا کیونکہ بلال کی تصاویر اس کی ماں نے اپنے کمرے میں ہی لگا رکھی تھی۔ جب بھی ماہین ساس کے کمرے میں جاتی تو ہر وقت ان تصاویر کو دیکھتی۔ وہ بلال کا واقعہ بھلا نہ پاتی تھی۔ ایک روز اس کی امی بلال کی ڈائری لائی اور کہا کہ مجھے پڑھ کر سناؤ میرا بیٹا کیا لکھا کرتا تھا۔ میں نے پڑھی تو آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ اپنے ہر دن کی روداد لکھتا، اس نے ہمارے بارے میں بھی ایک ایک بات لکھ رکھی تھی جو وہ مجھ سے فون پر کہتا تھا۔ وہ ساری باتیں اس میں درج تھی، لیکن شکر ہے کہ اس نے ہمارا نام یا نمبر نہیں لکھا تھا۔ اگر کہیں لکھ دیتا تو شاید بات کھل جاتی اور ہم دونوں ہی کہیں کی نہ رہتی۔ وہ ایک اچھا انسان تھا، مر کر بھی ہمارے دلوں میں امر ہو گیا تھا۔ شاید کہ وہ ہمارا پردہ رکھ رہا تھا۔ وہ ایک بے حد مخلص اور معصوم سا انسان تھا، یعنی ماہین بھی کہتی ہے کہ وہ ہماری غلطی کی بھینٹ چڑھ گیا کیونکہ وہ ہماری دل لگی کو سچ سمجھ بیٹھا۔ ہم نے جان بوجھ کر اس کو بے وقوف بنایا۔ شاید مجھ کو تو اللہ نے محفوظ رکھ لیا، ماں کی دعاؤں سے ہر مشکل سے بچا لیا تھا۔ میں اپنے گھر میں امن اور سکون سے رہ رہی تھی، مگر ماہین کے ساتھ وہی ہوا جو بلال کی بہن کو برداشت کرنا پڑتا۔ میرا چچا زاد جو لاہور میں پڑھتا تھا وہ بھی اسی طرح ناگہانی حادثے کا شکار ہو گیا۔ دوران طالب علمی اپنی ایک کلاس فیلو سائرہ سے اس کو محبت ہو گئی۔ سائرہ چونکہ ایک امیر و کبیر خاندان کی اکلوتی چشم و چراغ تھی اور اس کا مشغلہ لڑکوں کو صرف بے وقوف بنانا تھا۔ فیضان بہت ہی خوبصورت تھا اور اس کا کلاس فیلو بھی تھا، لہٰذا فیضان بھی اس کا نشانہ بن گیا۔ سائرہ نے اسے وقتی تعلق رکھا، پہلے تو خوب محبت جتائی، پھر اس کی محبت کو سچ سمجھا۔ وہ گھر میں سب کو اس کے بارے میں بتا چکا تھا۔ اس کو خبر نہ تھی کہ سائرہ خوب سے خوب تر کی تلاش میں ہے۔ وہ اس کی محبت میں پوری طرح سے ڈوب چکا تھا اور اب اسے اصرار کر رہا تھا کہ وہ اپنے والدین سے اس رشتے کے لیے بات کرے تاکہ میں اپنے والدین کو ان کے گھر بھیجوں۔ پہلے تو وہ ٹالتی رہی، پھر ایک دن اس نے کہا کہ اپنے والدین کو رشتے کے لیے لے آؤ۔ جب وہ ان کو لے کر گیا تو سائرہ کے والدین نے اپنی اکلوتی اولاد کی خوشی کی خاطر رشتہ منظور کر لیا اور یہ رشتہ طے ہو گیا۔ لیکن سائرہ کا ایک اور لڑکے سے بھی تعلق تھا جو بہت امیر ماں باپ کا بیٹا تھا۔ پہلے اس لڑکے نے اسے شادی سے انکار کر دیا تھا، جس کے بعد اس نے دو اور لڑکوں کے ساتھ اور فیضان سے بھی تعلق جوڑ لیا تھا۔ ان میں فیضان اس کو بہتر لگا تو اس کے ساتھ رشتہ طے کروا لیا، مگر اب وہی امیر ترین لڑکا جب دوبارہ اس کی زندگی میں آیا تو اس نے اس سے کہا کہ اب وہ اس سے شادی کے لیے تیار ہے۔ سائرہ نے اب پھر سے اس کے ساتھ تعلق بنا لیا، جبکہ اس کی منگنی میرے چچا زاد سے ہونے والی تھی، بلکہ اب تو یونیورسٹی میں بھی مشہور ہو گیا تھا کہ دونوں کی منگنی ہو گئی ہے۔ منگنی کو 4 ماہ گزرے تھے اور یونیورسٹی میں فیضان کے آخری سال کے پیپر ہو رہے تھے۔ اچانک ہی ایک دن سائرہ نے منگنی توڑنے کا اعلان کر دیا۔ اس بات سے فیضان کو شدید دھچکا لگا۔ اس کی والدہ سائرہ کے گھر گئی تاکہ معاملے کو سلجھا سکے۔ انہوں نے بے رخی اختیار کر لی اور فیضان پر بہت سے الزامات لگا دیے۔ اہانت آمیز طریقے سے چچی کو گھر سے رخصت کر دیا۔ شاید کہ یہ سب سائرہ نے ہی ان سے کہا تھا۔ وہ کہنے لگی کہ اب دوبارہ یہاں نہ آنا، ہم تم جیسے گاؤں کے باسیوں کو اپنے لائق نہیں سمجھتے۔ اس کی ماں نے جب یہ سب آ کر فیضان کو بتایا تو اسے بہت دھچکا لگا۔ وہ بار بار سائرہ کو کال کرتا مگر وہ فون نہ اٹھاتی۔ اس نے اپنا نمبر بھی بدل لیا، یونیورسٹی میں بھی اسے نہیں مل سکتا تھا۔ اس نے کچھ کلاس فیلوز کے ذریعے اسے رابطہ تو کیا مگر اس نے صاف بے باکی سے کہہ دیا کہ میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتی، میری زندگی میں اب کوئی اور آ چکا ہے اور میں اسی سے شادی کروں گی۔ میری ماں کے ساتھ دوبارہ ان کے گھر گیا مگر اس کے والدین نے بہت ہی اہانت آمیز سلوک کیا۔ چچی بھی اپنے بیٹے کی وجہ سے مجبور ہو کر گئی تھی، ورنہ وہ دوبارہ اس گھر میں قدم نہ رکھنا چاہتی تھی۔ اتنی دیر میں سائرہ کے والد نے سائرہ کو سامنے آنے کو کہا
کہ بتاؤ کہ کیا سچ ہے۔ وہ بھی اندر سے آ گئی اور اپنے والدین کے سامنے فیضان پر بہت سارے الزام دھر دیے اور خود کو معصوم ظاہر کرنے لگی۔ فیضان ماں کے ساتھ بے مراد ہی گھر لوٹ آیا۔ اس کو اس بات کا کس قدر رنج ہوا کہ اس کی وجہ سے اس کی ماں کی اتنی اہانت ہوئی۔ رفتہ رفتہ بجائے صبر کرنے کے اس نے سائرہ کی باتوں کو ایسا دل پر لیا کہ ہنسنا بولنا ہی چھوڑ دیا اور وہ ہمارا قسم کے دوستوں میں بیٹھنے لگا جنہوں نے اسے نشے پر لگا دیا۔ اور اس واقعے کے 2.5 ماہ بعد وہ اپنے دوستوں کے پاس جا کر نشہ کرنے کے بعد گھر لوٹ رہا تھا کہ گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے حادثے کا شکار ہو گیا۔ جب اس کی میت گھر آئی تو کہرام مچ گیا۔ میرے شوہر آئے اور مجھے اطلاع دی۔ میرے بھی ہوش اڑ گئے۔ ماہین تو یہ خبر سن کر ہی بے ہوش ہو گئی۔ مجھے بھی کم غم نہ تھا، مگر جو ہونا تھا وہ ہو چکا تھا۔ ہمارا چاند جیسا بھائی منو مٹی طرح دفنا دیا گیا۔ اس نے اپنے روم میٹ دوست کو بتایا تھا کہ سائرہ نے اس کو دھوکہ دیا ہے، اس کے والدین کی اہانت کی ہے اور وہ زندہ نہیں رہنا چاہتا۔ اس نے زیادہ شراب پی لی تھی اور تیز گاڑی چلائی۔ یوں وہ موت کے منہ میں چلا گیا۔ میں اس بات پر حیران تھی کہ پہلے تو صرف سنتے تھے کہ مکافات عمل ہو کر رہتا ہے، مگر اب اپنی آنکھوں سے یہ سب دیکھ کر روح ہی کانپ اٹھی تھی کہ کیسے فیضان بھی بالکل بلال کی طرح ہی گاڑی کے حادثے میں فوت ہوا۔ اس صدمے کو ماہین بھلا ہی نہ پائی۔ 2 برس تک تو وہ ہر وقت خلاؤں میں گھورتی رہتی۔ مجھے کہتی تھی کہ کسی کو نہ بتانا۔ مجھے بلال کی ماں اور اس کی بہن کی بد دعا لگی ہے جو میرے سامنے اس گھر میں ہر وقت یہی کہتی تھی کہ خدا اس لڑکی کو غارت کرے، اس کو بھی ایسی ہی موت مارے جس نے ہمارے بیٹے کی جان لی ہے۔ اس کی ساس اور نند اپنے بیٹے یا بھائی کو جب یاد کرتی تو ایسے ہی الفاظ ان کے بھی منہ پر ہوا کرتے تھے۔ میں مہین کو سمجھانے کو کہتی تھی کہ یہ تو محض اتفاق ہے، اس میں ان لوگوں کی بد دعا کا کوئی بھی دخل نہیں ہے۔ ان کو تو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ ہم سے ان کے بیٹے کا کوئی رابطہ تھا۔ جب تک ماہین کی ساس زندہ رہی ان کے کمرے سے بلال کی تصاویر کوئی نہیں ہٹا سکا۔ وہ کسی کو کیوں کر اس عمل کی اجازت دیتی؟ اس تصاویر کی گرد بھی وہ خود اپنے صاف ستھرے دوپٹے کے پلو سے روز پوچھتی اور اسے صاف کرتی تھی۔ جب تصاویر کی صورت، اس کی ہنستی مسکراتی صورت ہر وقت نگاہوں کے سامنے ہو تو زخم کیسے مندمل ہوتے۔ ہم میں سے کسی نے بھی بلال سے محبت نہ کی تھی، پھر بھی اس کا اس قدر دکھ تھا۔ جو تو اسے محبت کرنے والے تھے تو انہیں کس قدر دکھ ہوگا۔ خالہ جی کی وفات کے بعد ماہین نے تصاویر کو ہٹا دیا۔ جب گھر میں کلی ہو رہی تھی تو اس نے تصاویر اتار کر رکھ دی اور پھر اس نے بعد میں وہ تصاویریں کمرے میں نہ لگائی۔ ماہین نے ان کو اپنی ساس کے صندوق میں ہمیشہ کے لیے ہی بند کر دیا تھا۔ دنیا میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ لڑکیاں اپنی داستانیں لکھتی ہیں اور لڑکوں کی بے وفائی کے قصے لکھتی ہیں، ان کو برا بھلا گردانتی ہیں اور مورد الزام ٹھہراتی ہیں، لیکن 5 انگلیاں برابر تو نہیں ہوتی۔ اگر لڑکی کسی کے جذبات سے کھیلتے ہیں تو کچھ لڑکیوں پر بھی یہ الزام آتا ہے جو اس طرح کے مشغلے رکھتی ہیں۔ لیکن میں یہی کہوں گی کہ کیا ہی اچھا ہو کوئی کسی کے جذبات سے نہ کھیلے۔ آج مجھے زندگی کا ہر سکھ حاصل ہے، کوئی غم نہیں ہے، لیکن ایک غم ہے میرے دل کو چھلنی کر دیتا ہے کہ میں بلال کی مجرم ہوں اور اس کی ماں کی مجرم ہوں۔ یہ بوجھ مجھے کسی پل بھی چین نہیں لینے دیتا۔ نہ جانے کیوں اس وقت جب کوئی رشتہ دار میرے سامنے اولاد کی بات کرتا ہے کہ اللہ تمہیں بیٹا دے تو مجھے بیٹا ہونے کی چاہ تو بہت تھی، مگر میرا دل ایک انجانے خوف سے دہل سا جاتا ہے۔ سوچتی ہوں شاید اس جہاں میں میری ماں کی دعاؤں سے میری پکڑ تو نہیں ہوئی، مگر نہ جانے روزے محشر میرا کیا بنے گا۔ لڑکیوں کو چاہیے کہ کبھی کسی کے جذبات کے ساتھ نہ کھیلیں۔ کبھی کبھی چند روز کی دل لگی عمر بھر کا پچھتاوا بن جاتی ہے۔ اللہ پاک سب بہنوں اور بیٹیوں کو نیک ہدایت دے۔ معزز سامعین، مزید ایسی کہانیوں کو سننے کے لیے میرے چینل سدرا کی کہانیاں کو ضرور سبسکرائب کریں۔